अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं आप लोगों का होस्ट दोस्त वकास मुश्ताक और आप लोगों को वेलकम करता हूं कैफ़े डायरीज़ के एक नए एपिसोड में। आप लोग जानते तो हैं कि कैफ़े डायरीज़ कभी सेट पे शोज शूट करता है, कभी हम बार स्कूल्स में निकल जाते हैं और आज हम आए हैं अलम इस्लामिक यूनिवर्सिटी एयरपोर्ट रोड कैंपस में। आज कैफ़े डायरीज़ आपको मिलवाने जा रहा है मैनेजमेंट साइंस और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के स्टूडेंट्स से और आपको बताएगा कि वो क्या सोचते हैं अपने प्रोग्राम के हवाले से, कैसा चल रहा है उनका सिस्टम, क्या चीज़ें हैं। सो लेट्स गो एंड जस्ट हैव अ चिट चैट एंड लॉट्स ऑफ गपशप विद मैनेजमेंट साइंसेज एंड बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन स्टूडेंट्स। तो आइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? उमर। आपका प्रोग्राम? बीबीए। जी, तो बीबीए में आपका इस टाइम कौन सा सेमेस्टर है? मेरा 8 सेमेस्टर चल रहा है। कैसा गुजरा आपका अलहम इस्लामिक यूनिवर्सिटी में 8 सेमेस्टर्स? सर बहुत अच्छा गुजरा अल्हम्दुलिल्लाह। जो है इंटायर पीरियड था वो बहुत अच्छा गुजरा। बहुत नई चीज़ें जो हैं वो सीखने को मिली, नॉलेज गेन किया। 8 सेमेस्टर में स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ मिलती हैं। आपको क्या फैसिलिटीज़ दी अलहम इस्लामिक यूनिवर्सिटी ने? हमें इस तरह की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की गई हैं कि हमें एकेडमिक से रिलेटेड जो है इंटर्नशिप्स प्रोवाइड की गई थी, हमने उनको अवेल किया और डिफरेंट जो एक्सपोज हुए थे उनमें जाके जो है पार्टिसिपेट किया, तो बहुत चीज़ें लर्निंग करने को मिली। चलें जी, दैट्स वेरी ग्रेट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? नकीब शावानी। जी नकीब, तो आप किस प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं? मैं बीबीए कर रहा हूँ। सेमेस्टर? 8। ओह, आप दोनों क्लास फेलोज तो नहीं हैं? ओह दैट्स रियली ग्रेट। तो आज हमें दोनों क्लास फेलोज से क्वेश्चन आंसर्स मिलने का एक मौका मिल गया। जी, तो आप बताएं कि आपका ये 8 सेमेस्टर्स कैसे गुजरे? ये बहुत ज़बरदस्त गुजरे और बहुत यादगार अभी। अच्छा जी, यादगार गुजरे हैं, तो इसका मतलब ये है कि इस टाइम आपका क्या चल रहा है? मींस लास्ट सेमेस्टर में कितना कुछ रह गया पढ़ने के लिए? अभी फाइनल चल रहे हैं हम लोगों के। अच्छा, फाइनल चल रहे हैं, तो उसके बाद आपने क्या सोचा है? अभी आगे इंशाल्लाह पहले तो इंटर्नशिप करेंगे, उसके बाद देखते हैं कि बिजनेस करें या फिर कोई जॉब। अलम इस्लामिक यूनिवर्सिटी में बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने आपको कितना फैसिलिटेट किया? फैसिलिटेट तो बहुत किया है, जो कोई मसला वगैरह हुआ उसको हल भी किया गया है और जहाँ पर भी कोई प्रॉब्लम आई है तो इन्होंने मतलब कंपनसेट किया है। चलिए जी, दैट्स वेरी ग्रेट। जी नाजरीन, तो यहाँ तो अब बीबीए के बच्चों से बात कर रहे हैं, चलें आपको यूनिवर्सिटी के प्रिंसिपल्स में लेके चलते हैं। जी, तो आए देखते हैं, आज लॉन में भी बच्चे बैठे हुए हैं, गपशप कर रहे हैं, मौसम थोड़ा सा अच्छा है, तो वो पूछते हैं कि वो किस डिपार्टमेंट के स्टूडेंट्स हैं और उनसे भी गपशप करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? अस्मतुल्लाह। अस्मतुल्लाह, किस प्रोग्राम से ताल्लुक है आपका? सर बीबीए से। अच्छा, बीबीए से। आई गेस बीबीए के जो स्टूडेंट्स हैं वो यूनिफॉर्म पहनते हैं मॉर्निंग सेशन के। जी सर, हमारे पेपर चल रहे हैं फाइनल के। अच्छा, फाइनल टर्म के। आपका कौन सा सेमेस्टर है? लास्ट सेमेस्टर है सर। अच्छा माशाल्लाह, तो इसका मतलब ये कि बहुत ही टेंशन होगी, पेपर कैसे हो रहा है, क्या कुछ हो रहा है? सर खामखा टेंशन तो होती है, लास्ट सेमेस्टर है। जी बिल्कुल, ये बात तो है। तो बीबीए में आपका वक्त अलहम इस्लामिक यूनिवर्सिटी में कैसे गुजरा? सर ज़बरदस्त गुजरा। कोई ऐसी यादगार चीज़ जो आपको अपने डिपार्टमेंट से रिलेटेड याद रहेगी? सर बहुत सी याद है। कोई एक? सर डिफाइन ही नहीं कर सकते। कुछ तो डिफाइन करना पड़ेगा। कोई ऐसा टीचर, कोई ऐसी बात जो आपको अपनी यूनिवर्सिटी की और अपनी डिपार्टमेंट की याद रहेगी? सर हमारी एक टीचर थी मिस नाजिया, सर हमेशा डांटती रहती थी, वो जो है ना याद आएगी हमेशा सर। चलिए जी, दैट्स रियली ग्रेट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? तैमूर यूनुस। तैमूर यूनुस। आप किस डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ रखते हैं? मैं भी बीबीए से रखता हूँ। दोनों क्लास फेलोज हैं? जी क्लास है। अच्छा, तो इसका मतलब ये आपका भी पेपर हुआ है आज? जी हमारा भी पेपर हुआ है। अच्छा, जो क्वेश्चन मैंने उनसे पूछा मैं आपसे भी पूछता हूँ कि आपका वो यादगार वक्त अलम इस्लामिक यूनिवर्सिटी में आपकी बीबीए डिपार्टमेंट में कौन सा है? सर हमारे इतने बहुत यादगार रहे हैं, तो हम एक मतलब थोड़ा देखते हैं कि हमारा मतलब हमारे और भी दोस्त हैं, तो हम जो मिल के जो है ना बड़ा एंजॉय करते हैं, लोगों को तंग करते हैं। अच्छा, कोई एक ऐसी फैसिलिटी जो आपको अपनी यूनिवर्सिटी की हमेशा याद दिलाएगी? फैसिलिटीज़ तो बहुत हैं हमारी यूनिवर्सिटी की, जो है ना व्यू बड़ा अच्छा है, हमारी क्लासेस, हमारे टीचर्स बड़े अच्छे हैं और बहुत इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं हमें, तो ये हमें काफ़ी याद रहेगा। और जैसे आपके क्लास फेलो ने बताया कि उनको मिस नाजिया याद रहेंगी, आपको कौन सी टीचर याद रहेगी? हमें मिस मरमर याद रहेंगी। अच्छा, वो आपको पढ़ा चुकी हैं? जी पढ़ा चुकी हैं और हमारी एचओडी भी है, तो मतलब जहाँ से वो आती बड़ी गुस्से में रहती है, तो मतलब हम डर जाते हैं कि भाई अभी ये कुछ हमें बोल ना दे। चलिए जी, दैट्स रियली ग्रेट। अब बीबीए की बात हो रही है और आप लोगों का कौन सा सेमेस्टर है? हमारा 8 सेमेस्टर लास्ट। अच्छा, तो कोई ना कोई स्पेशलाइजेशन तो हो गया, आपने कौन सी स्पेशलाइजेशन चूज़ की? जी मैनेजमेंट से हमने जो है फाइनेंस। अच्छा, फाइनेंस करेंगे। चलें जी, दैट्स रियली ग्रेट। बेस्ट ऑफ लक फॉर योर फ्यूचर। थैंक यू सो मच। आ जाएं जी। जी नाजरीन, तो मैंने सुना है कि जैसे आज सैटरडे है, तो मैंने सुना है कि सैटरडे को यहाँ पे MBA की वीकेंड क्लासेस होती हैं और ये वीकेंड क्लासेस होती हैं ख़ास तौर पे डिज़ाइन की गई हैं
MBA ایگزیکٹو کے ایگزیکٹوس کے لیے. تو چلیے دیکھتے ہیں آج ہمیں یونیورسٹی میں وہ ایگزیکٹوس نظر آتے ہیں یا نہیں, کیونکہ یونیورسٹی میں بڑی خاموشی چل رہی ہے, اٹ مینس کہ کلاسز ہو رہی ہیں پراپرلی. تو چلتے ہیں لائبریری میں اور دیکھتے ہیں کہ وہاں کون سے اسٹوڈنٹس بیٹھے ہیں. کوشش ہماری یہ ہے کہ ایگزیکٹو لیول کے اسٹوڈنٹ سے بھی ملا جائے اور ان سے پوچھا جائے کہ MBA کی کیا خاصیت ہے, دیٹ از دا ریزن دیٹ دے آر ڈوئنگ MBA. تو چلیں آ جائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ فنان تصور. فنان, آپ کس پروگرام اور کس ڈپارٹمنٹ سے تعلق رکھتے ہیں؟ میں مینجمنٹ سائنسز کا اسٹوڈنٹ ہوں اور MBA ایگزیکٹو کر رہا ہوں یہاں سے. MBA ایگزیکٹو کون سے سیمسٹر میں ہیں آپ؟ میں اس وقت سیکنڈ سیمسٹر کا اسٹوڈنٹ ہوں. تو اسپیشلائزیشن آپ نے چوز کر لی ہے؟ ہاں جی بالکل, میری اسپیشلائزیشن جو ہے وہ مارکیٹنگ میں ہے. میں مارکیٹنگ بائی پروفیشن بھی میں مارکیٹنگ سے ریلیٹڈ ہوں اور اسی لیے میں نے مارکیٹنگ ہی چوز کی ہے. چلیے جی, دیٹس ویری گریٹ. MBA ایگزیکٹو پروگرام کی کیا خاصیت ہے جو آپ نے چوز کی ہے؟ بیسیکلی میں ایک پچھلے 5-6 سال سے پروفیشنل کیریئر میں میرا کام کر رہا ہوں. ظاہر ہے مجھے ڈفرینٹ آرگنائزیشن میں سیلز سے کافی ریلیٹڈ ہوں, مارکیٹنگ سے ریلیٹڈ ہوں. تو میرا ایک اسکیجول جو ہے وہ کافی ٹائٹ ہوتا تھا اور میں نے اپنے کلیگس تھے ان سے الحمد کے بارے میں سنا کہ یہاں پہ ہمیں جو ہے کافی ایک پروفیشنل ماحول بھی ملتا ہے اور ایک اچھا فلیکسیبل انوائرمنٹ ہے جس میں اپنا ورک اینڈ اسٹڈی کو دونوں کو مینیج کر سکتا ہوں. تو اس کے اکارڈنگلی جو ہے میں نے یہاں پہ ایک ایڈمیشن لیا اور الحمدللہ میرا ایکسپیرینس کافی اچھا رہا. اور جب سے میں تھرو آؤٹ میرا سیکنڈ سیمسٹر ہے تو مجھے کافی جو ہے ٹیچرس کی طرف سے بڑا ہی بہترین ایک ان کا سپورٹ ملتا ہے. آؤٹ آف اسکیجول ہمارے جو ہے وہ یونیورسٹی اسکیجول کو سے ہٹ کر بھی اکثر اوقات ہمیں اپنے پروفیشنل معاملات میں بھی کہیں پہ اگر ہم اسٹرک ہوتے ہیں تو ہم اپنے ٹیچرس کے پاس آتے ہیں اور ان کا سپورٹ ہمیں جو ہے درکار ہوتا ہے. ہر ٹائم انہوں نے ہمیں سپورٹ بھی کیا ہے الحمدللہ. تو میں یہ کہتا ہوں کہ جو بھی میرے ایسے دیکھنے والے یا سننے والے ہیں جو کام کے ساتھ جو ہے وہ اپنی تعلیم کو فروغ دینا چاہتے ہیں, بڑھانا چاہتے ہیں, تو ان کو چاہیے کہ وہ الحمد آئیں اور اپنا جو ہے اپنی اسٹڈیز کو یہاں سے کنٹینیو کریں کیونکہ یہاں پہ ان کو ایک بہت اچھا انوائرمنٹ ملے گا. ٹیچنگ اسٹاف ہمارا کافی اچھا ہے. تھرو آؤٹ اگر میں دیکھوں تو میرے HOD سے لے کر ڈین تک ایوری بڈی جو ہے وہ ہمیں بڑا اچھا سپورٹ کرتے ہیں اور کافی فرینڈلی ماحول جسے ہم کہتے ہیں وہ ہمیں یہاں پہ. چلیے جی, دیٹس ویری گریٹ. کوئی ایک ایسی بات جو آپ کو الحمد کی یاد رہے گی؟ مجھے الحمد کا یہ ایٹماسفیئر کبھی نہیں بھولے گا. چلیے جی, تھینک یو سو ویری مچ, وش یو بیسٹ آف لک. تھینک یو جی. تو ہمارے ساتھ کچھ اور اسٹوڈنٹس بھی بیٹھے ہوئے ہیں, آئی گیس کہ دے آر آف MBA. تو ان سے چلتے ہیں اور ان سے کوشچنس پوچھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ کا نام؟ سید ضیاء اللہ شاہ ہاشمی. اچھا سر, آپ کس پروگرام سے تعلق رکھتے ہیں؟ میں MBA ایگزیکٹو کا یہاں پہ اسٹوڈنٹ ہوں. سیمسٹر؟ سیکنڈ سیمسٹر میں ہوں. اچھا, تو آپ بھی سیکنڈ سیمسٹر کے ہیں. تو کیا خاصیت ہے, میں نے ابھی آپ کے ایک فیلو سے بھی میں نے پوچھا MBA ایگزیکٹو پروگرام کے حوالے سے, آپ نے کیوں چوز کیا اس پروگرام کو؟ اصل میں ایسا ہوتا ہے کہ میں نے گریجویشن کی ہے وہ میں نے انجینئرنگ میں کی ہے. تو آج کل جو ہے جو انوائرمنٹ چل رہی ہے انجینئرنگ کے ساتھ جو ہے ان پیرلل اگر آپ کے پاس MBA ہو, اور خاص کر میں جو ہے پروجیکٹ ڈائریکٹر کے آفس میں کام کرتا ہوں ایز اے ڈپٹی ڈائریکٹر. تو وہاں پہ ہمارے پروجیکٹس ہیں اور مجھے جو ہے کافی جو ہے عرصے سے فیل ہو رہا تھا کہ مطلب اگر میں MBA کر لوں پروجیکٹ جو میرا جو میجر سبجیکٹ ہے پروجیکٹ مینجمنٹ, تو اس میں مجھے جو ہے کافی ایز ہوگا اپنے جو ہے ڈے ٹو ڈے افیئرس چلانے میں. تو اس وجہ سے پھر دوسرا جو میں سوچ رہا تھا کہ کیونکہ میں 20 سال سے جو ہے ان سروس ہوں, ایج بھی ہے, تو مجھے کوئی یونیورسٹی چوز کرنا تھا. تو میں نے کافی چیزوں سے دیکھا جو لوکیشن ہے اور جو ٹائمنگز ہیں MBA ایگزیکٹو کے اور انوائرمنٹ. کیا ٹائمنگز ہیں MBA ایگزیکٹو کی؟ یہاں پہ ہمیں جو ہے تقریباً نون میں جو ہے 2 بجے کے بعد ہمارے کلاسز سٹارٹ ہو جاتے ہیں اور وہ جاتے ہیں تقریباً 4-5 بجے تک. اور ویکلی ہمارے جو ہے 2 دنوں میں ہمارے کلاسز ہوتے ہیں, تقریباً 6 کلاسز ہوتے ہیں. تو وہ جو ہے مجھے بڑا کمفرٹیبل زون میں لگا. تو اس وجہ سے جو ہے, اور یہاں پہ جو میں نے سنا تھا کہ ایٹماسفیئر بہت اچھا ہے, فیکلٹی بہت اچھی ہے, لائبریریز ہیں, کمپیوٹر لیب ہے, تو اس کی وجہ سے جو ہے اور لوکیشن کی وجہ سے خاص کر میں نے جو ہے الحمد اسلامک یونیورسٹی کو چوز کیا. پھر یہاں پہ آ کے مجھے جو ہے وہی چیزیں فیل ہوئیں کہ یہ باقی یونیورسٹیوں سے بہت بہتر ہے. پھر دوسرے ہے کہ کیونکہ ایج ہوتا ہے, میرا جو ہے ایج ابھی راؤنڈ اباؤٹ +45 ہے, تو اس میں جو ہے ہر بندہ اپنے کمفرٹیبلٹی کو دیکھتا ہے. اور پھر یہاں پہ ایڈمیشن پھر ایج کی بھی کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے,
तो इस वजह से जो है मैंने अलहमद को जो है प्रेफर किया दूसरी यूनिवर्सिटियों तो से। सर आप वीक में कितने दिन आते हैं यहाँ पे, कौन कौन से डेज पे आपकी क्लासेस होती हैं? मैं यहाँ पे, और जो हमारा शेड्यूल है हमारा जो है फ्राइडे और सैटरडे को होता है। अच्छा, यानी आप लोगों की वीकेंड क्लासेस होती हैं MBA में? वीकेंड का, क्योंकि जो ऑफिस का काम है वो भी सफ़र ना हो और यहाँ पे हम अपने एजुकेशन को भी इनहांस करें। चलिए सर, थैंक यू सो वेरी मच एंड विश यू बेस्ट ऑफ लक। आपको डिस्टर्ब किया हमने लाइब्रेरी में। वैसे लाइब्रेरीज़ में अलाउड नहीं होता घूमना फिरना या इस तरीके से शूट करना, लेकिन कैफ़े डायरीज़ आपको कहीं पे भी किसी वक्त भी लेके चल सकते हैं। चलिए हम एक और फेलो से मिलते हैं और उनसे पूछते हैं MBA एग्जीक्यूटिव से वो ताल्लुक़ रखते हैं या किसी और प्रोग्राम से ताल्लुक़ रखते हैं, तो चलिए बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? जानशेर खान। जानशेर खान साहब, तो आप किस प्रोग्राम से ताल्लुक़ रखते हैं? सर मैं MBA MBA एग्जीक्यूटिव, अभी भी आपके 2-3 फेलो से मैंने बात की, देवर फ्रॉम MBA एग्जीक्यूटिव। MBA एग्जीक्यूटिव क्यों बोला जाता है इसको? सर MBA एग्जीक्यूटिव इसलिए बोला जाता है कि हम जो है जॉब होल्डर्स हैं और जिनका भी मतलब जॉब 3 साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है तो वो उनको जो है MBA एग्जीक्यूटिव एडमिशन मिल जाता है। फॉर एग्जांपल अगर मेरी कोई जॉब नहीं है या मेरा एक्सपीरियंस 3 साल से कम है, तो फिर मैं किस प्रोग्राम में एडमिशन ले सकता सर वो MBA 2 ईयर सिंपल जो होता है। हूँ? यानी कि यही फैसिलिटी है यहाँ पर? जी सर, ये है। अच्छा, तो इस वक्त आप लाइब्रेरी में पढ़ रहे हैं, आई गेस कि कोई ना कोई टास्क मिला होगा। अगर मैं बात करूँ MBA एग्जीक्यूटिव के हवाले से, तो कौन सी ऐसी ख़ास चीज़ है जिसकी वजह से आप कहते हैं कि नहीं मैंने यहाँ ज़रूर पढ़ना था एंड दैट इज़ द रीज़न कि मैं यहाँ पढ़ रहा हूँ? सर सबसे बड़ा रीज़न यही है कि जो यहाँ पे क्लासेस का शेड्यूल है सर वीकेंड पे, वो हमारे लिए जो है बहुत फ्लेक्सिबल है सर। मतलब हम लोग वीक पूरा ऑफिस से हमें टाइम नहीं मिलता है कि हम जो है मॉर्निंग क्लासेस कहीं ले सकें, और वो चीज़ हमें अलहम देती है। तो ये चीज़ सबसे बड़ी सहूलत है। कोई ऐसी चीज़ जो आपको अलहम्द की याद रहेगी, या जैसे आपने एंट्री ली तो आपको अलहम्द की जो है कुछ अच्छी लगी हो, तो वो क्या है? सर ऐसे तो बहुत चीज़ें मेरे ख्याल से गिनने में शायद ना आए, पर हमें माहौल, हमारे जो है कुलीग्स और हमारी फैकल्टी सर, मतलब दे आर वेरी कोऑपरेटिव, और बहुत सी चीज़ें हैं सर जो हम नहीं भूलेंगे, यहाँ से यादें ले जाएंगी सर। थैंक यू सो वेरी मच एंड विश यू बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? उसामा शबीर। उसामा, थोड़ा सा एजुकेशनल बैकग्राउंड बताएं अपना। एक्चुअली मैंने इंजीनियरिंग की है, इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग। उसके बाद आई हैव डन माय MS इन इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग। आफ्टर दैट आई एम वर्किंग इन नेशनल ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी, व्हिच इज़ द एक्चुअली वी आर द कस्टोडियन ऑफ 220 kV एंड ट्रांसमिशन लाइंस एंड 220 kV ग्रिड स्टेशंस इन द पाकिस्तान, एंड वी आर द कस्टोडियन ऑफ नेशनल ग्रिड। चलें जी, तो यहाँ अलहम्द में आप किस प्रोग्राम में एडमिशन लिया आपने? मैं MBA एग्जीक्यूटिव में हूँ, मैं 2nd सेमेस्टर। इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर और MBA एग्जीक्यूटिव, कुछ लिंक समझ नहीं आया। एक्चुअली ये है कि बीइंग एन इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर, तो टेक्निकली तो मैं साउंड हूँ, टेक्निकली मेरी स्किल भी बिल्ड है, ज़बरदस्त है सब कुछ, लेकिन प्रॉब्लम ये था कि मैं एक मैनेजरियल पोस्ट पे हूँ, ठीक है। आई एम वर्किंग एज असिस्टेंट डायरेक्टर ऑपरेशंस at 220 kV grid stations NTDC Quetta, so that's why I need the management degree to manage the things and manage the whole process of the office, so that's why I got admission in this MBA program. क्या मतलब ये कि आप एलिजिबल इनके प्रीरेक्स को देखते हुए? Yes. जी, दैट्स प्रीटी गुड। अगर कोई एक चीज़ आप डिफाइन करना चाहें अपनी MBA के हवाले से जो आपको अच्छी लगी हो MBA एग्जीक्यूटिव के हवाले से, वो क्या है? MBA एग्जीक्यूटिव के हवाले से स्पेशली मैं कहूँ कि जैसे ही मैंने यूनिवर्सिटी में एंटर हुआ ना, तो जो द पीपल इन दिस यूनिवर्सिटी आर एक्सेप्शनल, दे आर वेरी कोऑपरेटिव, फ्रॉम द PN टू द डीन, द HOD एंड द फैकल्टी मेंबर्स, ऑल आर वेरी वेरी कोऑपरेटिव, सो दैट्स व्हाई आई लाइक दिस यूनिवर्सिटी। चलिए जी, थैंक यू सो वेरी मच, विश यू बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर आपका नाम? नदीम नाम है मेरा। नदीम साहब, आप किस प्रोग्राम से ताल्लुक़ रखते हैं यहाँ पर? मैनेजमेंट साइंसेज में हूँ। मैनेजमेंट साइंसेज में किस प्रोग्राम में आपने एडमिशन लिया है? MBA एग्जीक्यूटिव प्रोजेक्ट मैनेजमेंट। अच्छा, MBA एग्जीक्यूटिव प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के स्टूडेंट हैं आप। अच्छा जी, तो इस वक्त कोई सिस्टम पे कोई काम चल रहा है, कोई एक्टिविटी हो रही है? बस ये हम वही कोर्स के हवाले से कुछ रिसर्च कर रहे थे। अच्छा सर, तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट ये आपकी स्पेशलाइजेशन क्या वजह है जो आपने ये ली है? बस इसका स्कोप जो है ये फर्स्ट टाइम मेरे ख्याल में इस यूनिवर्सिटी ने शुरू किया बलूचिस्तान में। इसके अलावा कोई यूनिवर्सिटी ऑफ़र नहीं करी थी कोर्स, इसके लिए हमें बाहर जाना पड़ता था। तो ये चूँकि इसका स्कोप बहुत ज़्यादा है, हर फील्ड में ये यूज़ होता है, इंजीनियरिंग सेक्टर में, मेडिकल सेक्टर में, आर्किटेक्चर में, तो इसलिए हम इसका। सर आपका खुद की बिलोंगिंगनेस कहाँ से, मीन्स आप कौन से ऑर्गेनाइजेशन से बिलोंग करते हैं? मैं एनर्जी डिपार्टमेंट से वैसे। एनर्जी डिपार्टमेंट से। चलिए, थैंक यू सो वेरी मच सर, थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। सर आपका नाम? नवीद अहमद मेरा नाम। नवीद अहमद साहब, आप भी इस एक्टिविटी को परफॉर्म करें, आई गेस आप भी प्रोजेक्ट मैनेजमेट के स्टूडेंट्स हैं? डेफिनेटली मैं भी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का यहाँ पे MBA कर रहा हूँ यहाँ पे। तो वेरी फर्स्ट टाइम इन्होंने शुरू किया है अलहमद यूनिवर्सिटी वालों ने, तो बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया इन्होंने। काफ़ी अरसे से विलिंग थे, लेकिन बलूचिस्तान में ऐसी कोई इदारा था ही नहीं जो इस
ذرا ایک ملٹی ڈائمینشنل ڈگری ہے یہ, اس کو شروع کر سکے. تو انہوں نے جو انیشیٹو لیا ہم نے اس کو ہم نے اس کو حاصل کرنے کی کوشش کی اور الحمدللہ ہم سکسیزفلی جا رہے ہیں. چلیے جی, دیٹس ریلی گریٹ. آپ نے بات کی ایم بی اے یا ایم بی اے ایگزیکٹو, کیونکہ ابھی ایک فیلو سے میں نے پتہ کیا تو وہ مجھے بتا رہا تھا کہ ایم بی اے 2 ایئر بھی ہے اور ایم بی اے ایگزیکٹو بھی ہے. آپ کس کے پروگرام کے اسٹوڈنٹ ہیں؟ دونوں ہے اسی طرح, کیونکہ ہم تو زیادہ پروفیشنل ہیں تو ایم بی اے ایگزیکٹو اور ایم بی اے دونوں کورسز تو سیم ہیں. ڈیفینیٹلی ہم ویکینڈس پہ اپنی کلاسز لیتے ہیں اور وہ ریگولر بیسس پہ کلاسز لیتے ہیں. یہ ڈفرینس ہے, ادروائز سیم ہی ہے. کوئی خاص بات اگر آپ شیئر کرنا چاہیں ایم بی اے کے اس ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے, ایم بی اے کے حوالے سے, تو وہ کیا ہوگی؟ پروجیکٹ مینجمنٹ کے حوالے سے یہ تو ٹائم آف نیڈ ہے اس وقت جو چل رہا ہے, کیونکہ میں خود ڈیولپمنٹ سیکٹر میں نے کام کیا, میں فیڈرل میں بھی رہا ہوں, پروونشل اداروں میں بھی رہا ہوں اور ریسنٹلی بھی کام کر رہا ہوں. تو پروجیکٹ مینجمنٹ کی تو اشد ضرورت ہے. میں پوسٹ گریجویٹ ہوں ایز اے انجینئر, لیکن اس کے باوجود کیونکہ جب کسی پروجیکٹ کو ہم اسٹارٹ کریں گے تو اس کے کچھ کنسٹرینٹس ہوتے ہیں, اس کو کچھ پلان بنانا پڑتا ہے, اس کی کنٹرولنگ ہے, اس کی اپنی اسٹریٹجی ہوتی ہے, اس کو ایگزیکیوٹ کرنا کیسے ہے اور اس کو اچیو اور کمپلیٹ کیسے کرنا ہے ٹو اچیو دا سکسیزفلی دا گولس. سو ڈیفینیٹلی اس چیز کی بڑی ڈیفیشنسی ہے یہاں پہ گورنمنٹ سیکٹر میں, اسپیشلی ٹریننگس کی کمی ہے. باقی جو بھی کچھ ہے وہ پریکٹیکل نہیں ہے, وہ ڈاکومنٹڈ ہے, ڈاکومنٹس میں چل رہا ہے, پریکٹیکل نہیں ہو رہا. تو ہمیں ویری فرسٹ ٹائم ایک ایسا موقع ملا کہ اپنی اسکلس کو امپروو کر سکیں, اور ظاہر ہم گورنمنٹ امپلائی ہیں تو ہم اس کو سرو بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں. ہم ظاہر ڈیولپمنٹ سیکٹر میں تو چیزوں کی اشد ضرورت ہوتی ہے. پروجیکٹ مینجمنٹ کے بغیر تو میرے خیال میں کوئی بھی پروجیکٹ کمپلیٹ نہیں ہو سکتا. تھینک یو سو ویری مچ سر, آپ کو ڈسٹرب کیا, سو سوری فار دیٹ. تھینک یو جی. تو یہاں پہ ہمارے پاس 2 اسٹوڈنٹس اور بھی ہیں اور آئی گیس دے آر سم تھنگ فائنڈنگ آؤٹ سم تھنگ ریلیٹڈ ٹو ریسرچ. جی سر, السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ کا نام؟ عرفان مکسی. عرفان صاحب, آپ بھی میرے خیال میں ایم بی اے کے اسٹوڈنٹ ہوں گے. ہم اسٹوڈنٹ آف ایم بی اے ایگزیکٹو, اور ابھی جو ہے ہم لوگ ریسرچ کر رہے ہیں سیفٹی ایٹ دی کنسٹرکشن سائڈ اور انوائرمنٹ کے اوپر. تو سر میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ایم بی اے میں اور ریسرچ بھی ہوتا ہے؟ بالکل ہوتا ہے. ابھی جو یہ یونیورسٹی نے جو ابھی انیشیٹو لیا, اٹس 18 ایئرز آف کورس. پہلے جو یہ 16 ایئرز ہوتا تھا, اب یہ ہم جو ہے اسی وجہ سے ریسرچ بیس جو ہے نا, کورس ورک بھی ہوتا ہے اس میں, ریسرچ ورک بھی ہوتا ہے, تو ہم جو ہے ریسرچ ورک کر رہے ہیں. تو سر آپ کوئی ایک ایسی چیز جو آپ کوئی اپریشیٹ کرنا چاہیں اپنی ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے, تو وہ کیا ہوگی؟ ڈپارٹمنٹ کے کہ بھائی فیکلٹی ہماری بہت اچھی ہے, بہت کوآپریٹیو ہے, اور جب بھی ہمیں کوئی پرابلم ہوتا ہے وہ ہوتا ہے نا, دے اسٹینڈ فار اس. اسی لیے باقی تھینک یو سو ویری مچ سر, تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ کا نام؟ فرحان ہاشمی. فرحان صاحب, آپ بتائیں کہ آپ بھی آئی گیس ایم بی اے کے اسٹوڈنٹ ہیں ایگزیکٹو لیول پہ؟ میں ایم بی اے ایگزیکٹو کا اسٹوڈنٹ ہوں, اینڈ آئی ایم آلسو امپلائی آف کیسکو, اور سول انجینئر ہوں میں. اور بہت ہمارے لیے ایک بڑا گولڈن چانس الحمد یونیورسٹی نے کریٹ کیا ہے کہ ایک ریسرچ بیسڈ ایم بی اے یہاں پہ انٹروڈیوس ہوا ہے, اور وہاں پہ اور پارٹ ٹائم ہمیں ایک اچھا موقع ملا, ایک ایسی اپرچونیٹی ملی بلوچستان میں ایک الحمد کی طرف سے کہ ہم جو اپنی مصروفیات کے باوجود ہمیں جو ویکینڈز میں پارٹ ٹائم ہمیں ایم بی اے کرنے کا موقع ملا, اس سے ہمیں اپنی کوئی نئی انیشیٹو اور ریسرچ ورک کرنے کا ہمیں ٹائم مل گیا. تو اس وجہ سے می اینڈ عرفان مکسی از کو اسٹوڈنٹس of MBA Executive, and we are working on a research paper on construction sites, safety and impact of environments. That's really great sir, and wish you best of luck for the future sir. Thank you so much. Thank you. جی ناظرین, تو یہاں پر آ کے آج کیفے ڈائریز کا جو فریش ایپیسوڈ تھا وہ ختم ہوتا ہے, اور جو ہمارے کوشچنس تھے وہ بھی آپ کو اچھے لگے ہوں گے. اس کے ذریعے بہت کچھ پتہ چل جاتا ہے کہ ایک انسٹیٹیوٹ کس طریقے سے فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں اپنے اسٹوڈنٹس کو. ہم اور بھی ڈپارٹمنٹس میں وزٹ کریں گے اور آپ کے لیے ایک نیا ولاگ کے فارم میں اس کو لے کر آئیں گے کیفے ڈائریز کے ایک نئے ایپیسوڈ میں. اس سے پہلے کہ ہم آپ کے لیے کچھ اور لے کر آئیں, یو ہیو ٹو لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب آور چینل ود آل یور فیملی, فرینڈز اینڈ فیلوز. ٹل دین ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.